वेलकम बैक। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं बैरिस्टर साद रसूल साहब और फैसल चौधरी साहब, और हमारे साथ पैनल में मौजूद है मुनीब फारूक साहब। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। मुनीब साहब, आपकी क्या राय है और कितना कोई पीटीआई को हर्ट किया है इस पूरी एक लैकलस्टर जो एक एटीट्यूड है कि कल खोसा साहब जो है वो बगैर तैयारी के परहैप्स माजरत के साथ लगा के उनसे रूल पूछा गया लेकिन अदालत को मुतमईन नहीं कर सके, और मजीद एक तारीख जो है वो एक रोज बाद की दे दी गई। सो क्या लग रहा है आपको कि इसी तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये काफी नुकसानदेह है उसके लिए? देखिए, बारिंग सलमान सफदर साहब, वो तो एक बिल्कुल मैं कहूँगा वो प्रोफेशनल लॉयर हैं और बड़ी अच्छी तैयारी करके जाते हैं और बड़े वेल कल्चर्ड वेल स्कूल्ड लॉयर हैं। देखिए, बाकी जो एक वो हमारे वो मैं एक देहाती आदमी हूँ, कहते हैं ना जी कि जो मुफ्त का डॉक्टर और मुफ्त का वकील ये वबाले जान होते हैं। ठीक है जी। अब मसला ये है कि जब आपका कुछ स्टेक पे ना हो और जिस तरह के फिर शगुफे अदालत में जाकर कोई कहे जी अच्छा नहीं जी वो हम तो करना चाहते थे, वो जज साहब ने ऐसे कर दिया, वो अच्छा जी वहां तैयारी का मौका दे दें। तो इस स्टेज पर जब आप आ जाते हैं, जब आपको ये भी पता हो कि आगे से जो मूड है वो किस टाइप का होता है। लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि नाअहली वकला की जो कुछ वकला है, विदाउट नेमिंग एनीवन, हो सकती है कुछ तरह थोड़े लेड बैक एटीट्यूड के साथ चले गए होंगे, बट आप हर वक्त वकला को ब्लेम भी नहीं कर सकते। देखिए, जब मैंने ये सोचा हुआ है कि मैंने आपका कोई भला होने नहीं देना, आप राइट से आए लेफ्ट से आए, आप मुझे राइट साइड वाली दलील दें लेफ्ट साइड वाली दें, जो करें वो करें। जब मैंने ये सोचा हुआ है कि मैंने कुछ मामलात में आपके साथ सूरत ठीक नहीं करनी, तो फिर आप जो इतने मर्जी पापड़ बेल लें वो आपके लिए मसला हल नहीं होगा। यहाँ मेरे ख्याल में थोड़ा सा बियॉन्ड द कोड ऑफ लॉ, rather I would say the beyond the court room जो मसाइल है ना, जब तक वो दुरुस्त नहीं होंगे सो बैकडोर राब्तों के हवाले से अब आपको याद होगा वैसे साहब, सलमान सफदर साहब ने भी गुज़िश्ता साल उन्होंने आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन भी ये बात ज़रूर कही थी कि हम कब तक ये फाइट करते रहेंगे केसेस। सो अल्टीमेटली आपको डायलॉग और मुज़ाकरात की रूट पे आना होगा। आपको नज़र आ रहा है पोस्ट ईद सिनारियो में आज तो ऑल्दो एजाज साहब कह रहे थे कि रमज़ान में तो रिहाई जो है वो एक सवाब का काम है, मेरिट्स पर ही अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं अदालत कोई लचक भी दिखा सकती है, या फिर वही वाली बात मुनीब की कि मुज़ाकरात ही के जरिए कोई ना कोई हल निकलना है। देखिए, मैं मुनीब साहब की बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं। मेरा पिछले अदवार के अंदर भी ये ख्याल था जब पैनामा वगैरह के केसेस चल रहे थे, और आज भी ये ख्याल है कि लीगल और पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी को मिक्स नहीं करना चाहिए। हमने किया ये, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने किया, नून लीग ने भी किया ये कि अपने पैनामा के मुकदमे के अंदर लीगल स्ट्रैटेजी की जगह पॉलिटिकल आर्गुमेंट्स किए और पॉलिटिकल डिफेंस के अंदर लीगल आर्गुमेंट्स किए कि वो जी इकामा था तो पैनामा नहीं था, तो सो ऑन एंड सो फोर्थ। यहाँ पे भी अगर आप और बहुत सी तनकीद हो सकती है पीटीआई की लीगल टीम के ऊपर, लेकिन आई एम श्योर जैसे कि फैसल साहब भी एग्री करेंगे, मुनीब साहब भी एग्री करेंगे, बतौर वकील अगर आप कोई मुकदमा हार जाएं तो बहुत सारे लोग होते हैं जो कहते हैं कि आपने अच्छा नहीं आर्ग्यू किया, लेकिन whoever is in the seat you have to trust them। या तो आप उनको सीट में बिठाए नहीं, लेकिन जब आपने एक ड्राइवर बिठा दिया तो you have to trust them कि कुछ अच्छा काम करेंगे कुछ बुरा करेंगे। लेकिन जो एक सलमान सफदर साहब के पर्सपेक्टिव के अंदर जो डिस्टिंक्शन क्रिएट की जा रही है, अगर हम उसी को थोड़ा इंडिया लेके थोड़ा सा आगे चलें कि जो लोग प्योरली लीगल काम कर रहे हैं, डिवोर्स फ्रॉम पॉलिटिक्स, यानी कि हम बैरिस्टर गौहर की बात नहीं कर रहे, हम लतीफ़ खोसा साहब की बात नहीं कर रहे, दीगर लोगों की बात नहीं कर रहे, सलमान साहब की बात नहीं कर रहे, दीगर लोगों की बात नहीं कर रहे, जो पॉलिटिक्स भी कर रहे हैं और वकालत भी कर रहे हैं, जो प्योरली वकालत कर रहे हैं। चले सर, आप पार्टी का हिस्सा है तो ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, हमें तो दूर से ये हम गुफ्तगू कर सकते हैं। जो प्योरली अपना काम कर रहे हैं उनकी क्रिटिक ज़्यादा है, क्योंकि वो एक प्रोफेशनल तरीके से काम करने की कोशिश करें। अभी हमने रिसेंटली, आप जानती हैं कि एक लीगल आर्गूमेंट के थ्रू एक पीका के अंदर सुप्रीम कोर्ट से एक रिलीफ लिया एक जर्नलिस्ट के केस के अंदर। हमने उसको पोलिटिसाइज नहीं किया। ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। मैं एक चीज़ के अंदर एक हुनर रखता हूँ, एक तालीम रखता हूँ, एक एक्सपीरियंस रखता हूँ, दूसरी चीज़ का मुझे ना हुनर है, ना तालीम है, ना एक्सपीरियंस है, अपना कमेंट दे सकता हूँ। मेरी गुजारिश पीटीआई से ये है, ऑल्दो दे हैव मच बेटर पीपल हु कैन एडवाइज देम, आई होप कि प्रोफेसर साहब की बात सुन लें। मेरी गुजारिश ये है कि जो वकला पीटीआई में सियासत कर रहे हैं वो अपना पूरा इंटेलेक्ट उस पर फोकस करें।
اور کچھ لوگوں کو وہ ایک ہوں، دو ہوں، چار ہوں، ان کو سیاسی پالیٹکس سے بالاتر ہو کے ان کو لیگل سٹریٹجی پہ کام کرنے دیں. وہ ارلی ہیئرنگز فائل کریں، وہ آبجیکشنز فائل کریں، وہ دیگر باتیں کریں، وہ لیگل نیریٹیوز کریٹ کریں، وہ لیگل سٹریٹجی کے اندر چیزوں کو پش کریں، وہ عدالتوں کو مینج کرنے کی کوشش کریں، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ریلیشن شپس کلٹیویٹ کریں. وہ دو اگر آپ اس کا کانفلوئنس کر دیں گے تو نہ سیاست جیسے فیصل صاحب نے کہا وہ درست طریقے سے ہو سکے گی، نہ وکالت صحیح طرح ہو سکے گی. سلمان صاحب کی تعریف بھی، سلمان صفدر صاحب کی تعریف بھی یہ ہے کہ ان کو بار بار موقع ملا سیاسی بات کرنے کا. خاص طور پہ جب انہوں نے سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع کروائی تو سب لوگوں نے انوائٹ کیا کہ آپ سیاسی بات کریں. انہوں نے بار بار کہا کہ یہ میرا کام نہیں ہے، میں لیگل بات کروں گا. اگر یہ ڈسٹنکشن پی ٹی آئی کے اندر کریٹ ہو جائے تو میرا خیال ہے کہ اور یہ کر پائیں گی پی ٹی آئی؟ ہرگز نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حقیقتاً جو لیڈرشپ ہے یا جو قابض وکلاء ہیں بہت کمزور ہیں، اور وہ سوشل میڈیا کے پریشر میں اور کچھ افراد جو انفرادی طور پہ پریشرز ہیں ان کے اندر آتے ہیں. دیکھیے جب آپ کو ایک عہدہ ملتا ہے تو یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے، دلیری کا کام ہے. اس میں پھر لوگوں کو آپ کو اپنے پیچھے لگانا ہوتا ہے. لیڈرشپ کا لوگوں کے پیچھے لگ کے نہیں ہوتی. پر راجد صاحب تو کہہ رہے تھے کہ اسی لیڈرشپ میں بصیرت بھی ہے اور بصارت بھی ہے. ان کو نظر آتی ہے نا، اس کی وجہ کہ خود انجوائے کر رہے ہیں. یہ تو آپ انڈیپینڈنٹ لوگوں سے پوچھیں، جو کارکنان نے باہر بات کی ہے آپ ان سے پوچھیں. آپ انڈیپینڈنٹ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نہ وہ ان کو صاحب بصارت سمجھتے ہیں نہ صاحب بصیرت سمجھتے ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کی پرابلمس کا میں ان کو ذمہ دار سمجھتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو آپ کے کرنے کا کام ہے، آپ نے ہر جگہ پہ جو ہیڈ بننا ہے ذمہ داری آپ نے لے لینی ہے اور نبھانی ہے. نہیں لیگل کمیٹی کے ہیڈ بھی، جنرل سیکرٹری بھی، پاکستان بار کونسل کے ممبر بھی، آپ سب کچھ آپ. گوہر جو ہے وہ تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کیوں نہیں گئے 5 نمبر میں جب آپ کو کہا تھا، تو اس نے کہا میرے حالت جو کر دیں گے آپ کو نہیں پتہ. تو میں نے کہا پھر چھوڑ دیں. سوشل میڈیا نہیں پریشر تو پھر چھوڑ دیں نا. گزارش یہ ہے کہ جب آپ ایک ذمہ داری نہیں نبھا سکتے، سر لیکن سوشل اب میڈیا گوہر نے اس کے بعد کہا تھا بننا ہے، بن گیا چیئرمین. اور جو اس کی بیچارے کی بےزتی ہوتی ہے، شریف آدمی ہے. شریف لفظ آج کا نہیں پرانا ہے. مطلب ہم تو اس کو دیکھیں نا باہر سے جانتے ہیں نا، ہمارے تو کوئی پرانے کولیگ ہیں، کوئی سیاسی تعلق تو ان سے ہے نہیں. ٹھیک ہے، اعتزاز صاحب کے وہ جونیئر تھے، ٹھیک ہے، اور ہمیشہ اعتزاز صاحب کے ساتھ ان کو ہم نے دیکھا. وہ شریف النفس آدمی ہے. یہاں پہ جو سلسلہ اس وقت چلا ہوا ہے، یہاں پہ تو آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے. اور یہ مسئلہ پی ٹی آئی میں نیا بھی نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں. پی ٹی آئی کا جو ورکر ہے وہ پیپلز پارٹی کے ورکر کی طرح بڑا منہ پھٹ ہے. وہ اپنی اوپینین، ابھی تو ایک ٹول آ گیا نا سوشل میڈیا. اب جتنی لوگ سوشل میڈیا پہ جو ہے گالیاں دیتے ہیں ان میں سے 1/3 بھی آ جائیں علیمہ بی بی کے ساتھ اڈیالہ کے بعد تو کام ہو جائے گا. کل تو ایک ذرا ریج دیکھا گیا. نہیں وہ تو رمضان میں ہوتا ہی ہے. وہ تو دیکھیں نا اس ریج میں تو رمضان میں افطاری کے وقت ہی ہوتا ہے. مسلمان آپس میں تھوڑے گتم گتھا ہو جاتے ہیں، وہ اتنا آپ دے دیجئے. لیکن اصل ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ ان کا راستہ کیا ہے کہ جو حکمت عملی ہے. دیکھیے نا آپ کو آپ علامہ ناصر عباس، سوری میں آپ کو علامہ ناصر عباس صاحب نے پرسوں کہا جی قومی حکومت بنائیں. ٹھیک ہے، اچکزئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں. اب مجھے بتائیں کہ سب قومی حکومت کا کہہ رہے ہیں. نہیں وہ کوئی ایک ایگزٹ اسٹریٹجی دے رہے ہیں نا، ایک ایگزٹ اسٹریٹجی دے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جان چھڑائیں، ہم کس میں پھنس گئے ہیں. وہ کیونکہ ان کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے وہ شریف لوگ ہیں، مزدور ہیں. اور سوشل میڈیا کی اچھا جو سوشل میڈیا پہ نیچے پڑھنا شروع کر دینا کامنٹ، وہ تو کیا کم ہو. منیب صاحب پوسٹ ایج سیناریو میں کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ یہ کل سے بڑی بازگشت ہے کہ کوئی اہم ترین ملاقات بھی ہو گئی ہے، کہیں نہ کہیں کوئی بیک ڈور جو ہے وہ رابطے ہو رہے ہیں، کوئی ارینجمنٹ آپ کے خیال میں از اٹ ٹیکنگ پلیس؟ اللہ کرے جی ہو جائے. میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ جب اتنی سب کی خواہشات ہیں اور خود ہی چیزیں انوینٹ کر لی جاتی ہیں تو میں تو دعا کرتا ہوں کہ ہو جائے. کیونکہ اس سے خیر ہی ڈلے گی نا جی. کسی کے لیے کوئی آسانی پیدا ہوگی. پچھلے 2-2.5-3 سال سے تو دیکھتے رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں کچھ خبریں آئی تھیں، اس کے بعد آپ کو پتا ہے کچھ دوستوں نے سینہ کو بھی شروع کر دی تھی، جیسے مطلب نا انہوں نے خان صاحب کی جگہ وزیر اعظم بننا تھا. اور مجھے تو یہ کئی دفعہ سمجھ نہیں آتی. تو اگر کوئی آپ پوسٹ ہی سیناریو میں کوئی احتجاج پی ٹی آئی کی طرف سے نہیں دیکھ رہے؟ کیونکہ ایک 8 فروری کا سیناریو تھا، ایک اس کے بعد پارلیمنٹ کے باہر کا احتجاج تھا، اس کے بعد ایک رہائی فورس تھی جس کے اوپر بڑے اختلافات آئے، پھر علیمہ خان صاحبہ کے گلے شکوے اور جو انہوں نے سرزنش کی لیگل ٹیم کی، وہ سارا سیناریو ایک طرف، مس گورننس کے معاملات ایک طرف، لیکن احتجاج آپ نہیں ہوتا دیکھ رہے. کہیں نہ کہیں کوئی راہ ہموار ہوتی نظر آ سکتی ہے پرہیپس.
देखिए मैं दोबारा वही कहूंगा जी कि मुझे वैसे तो ऐसा कुछ नजर नहीं आ रहा, लेकिन मैं अगर हो जाए तो उसमें मुज़ायका नहीं है, और अगर हालात बेहतर हो जाए, लेकिन फिलहाल तो कोई किसी का ऐसा मूड नजर नहीं आ रहा। शायद कुछ अरसे बाद कोई बर्फ पिघल जाए या कुछ हालात बेहतर हो जाए, लेकिन फिलहाल तो कम से कम इसकी कोई ऐसी वाज़ेह इंडिकेशन सामने नहीं आ रही कि कोई ये चाहता है या इस तरह की सोच पाई जाती है कि जी ऐसे हो जाए और मामलात कोई बेहतरी की तरफ चले जाएं। फिलहाल तो मुझे कम से कम ऐसा तो कोई मूड नहीं है साथ साहब, यही चीज आगे प्रिवेल करती हुई दिखाई दे रही है। हाउ बैडली वुड इट हर्ट द इकोनॉमी इस हालात में कि जहां पर एक जंग का सिनेरियो है, उसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट पाकिस्तान को उसको फॉल आउट भुगतना पड़ रहा है, बावजूद उसके ऑपोजिशन जो है वो कॉर्नर्ड भी है और कुछ करने के चाह भी नहीं रही है। मेरी नाकिस राय में हमने देख लिया, ये बात दुरुस्त है कि पीटीआई की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी में बहुत से सुकून है। अगर कोई भी आप कुछ लोग इकट्ठे बिठा दें तो उसके अंदर से 10 गलतियां निकाल सकते हैं। इसी तरह लीगल स्ट्रैटेजी की भी यही वक्त है। इसी तरह रियासत के रवैये का भी ये वक्त है। बहुत सारे लोग उस पर तनकीद कर सकते हैं। अदालत के रवैये के ऊपर तनकीद की जा सकती है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान को और पाकिस्तान के लोगों को जो एक स्पेस पिछले 3-1 साल में दी गई कि आप मिल बैठ के कुछ निज़ाम में बेहतरी करके, कुछ आपस में बात करके, कुछ कॉन्फ्रंटेशन से, कुछ दीगर चीज़ों से, कुछ आपस में गुफ्तगू से आप पाकिस्तान के मसले सॉल्व कर लें, उसका वक्त अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हुआ जाता है। अब पाकिस्तान में क्या होगा, पाकिस्तान के अंदर कौन प्रेशर लेगा, किसका मूड बनेगा, किसका नहीं बनेगा, ये पाकिस्तान से ज़्यादा जो गिरदो नवा के हालात हैं ये तयन करेंगे। अगर खुदा न खास्ता वो जंग जो हमारे 2 बॉर्डर्स के ऊपर इफेक्टिवली अफगानिस्तान और ईरान में चल रही है, जिसमें रोज़ लगता है कि हम शामिल हो जाएंगे, रोज़ लगता है कि हम शामिल नहीं होंगे, अगर वो एक धार पे चल पड़ी तो सबका मूड बन जाएगा कुछ बेहतरी करने का। अगर वो उस धार पे ना चली और बिल्कुल हमारे से दूर चली गई तो किसी का मूड नहीं बनेगा। हमारा जो इंटरनल आपस में बाय चॉइस वक्त था पिछले 3-4 साल के, इसको ठीक कर लें, वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होता जा रहा है। अब वक्त कुछ ऐसे फैसले, मुझे लगता है कि वक्त और खित्ता कुछ ऐसे फैसले करने वाला है जिसमें किसी की चॉइस नहीं होगी। राइट, थैंक यू सो मच बैरिस्टर साहब, आपका भी। फैसल चौधरी साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। मुनीब साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम करने के लिए, और इसी के साथ ही बढ़ते हैं ब्रेक की तरफ।